फरमाई। दुआ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारा यहाँ बैठना, हमारा सुनना सुनाना अपनी बात में कबूल फरमाए और हमारी आज की इस महफिल को, इस मजलिस को हम सब के लिए बरोज़ हश्र शफ़ाअत का बाइस बनाए। ज़ियादा मोहतरम इस आज सवाब की महफिल में हाज़िर हैं। आज हम एक मरहूमा के इसाले सवाब और दुआए मग़फ़िरत के लिए यहाँ जमा हुए हैं। तो ये जो इसाले सवाब की महफिल होती है, इसमें हमारे लिए बहुत इबरत होती है, इसमें हमारे लिए बहुत वाज़ नसीहत होती है, इसमें हमारे लिए कुछ सीखने की एक खूबसूरत मौका होता है कि हम लोग जो है वो यहाँ महफिल पाक में हाज़िर होकर जो हमसे दुनिया से मुँह मोड़ के अपनी ज़िंदगी की तरफ चला गया है, हमने उसके लिए दुआएं मक़सद करनी है। एक मकसद तो ये होता है और दूसरा अहम मकसद ये होता है कि हम यहाँ बैठ के कोई ऐसी बात, कोई कुरान पाक की ऐसी आयत, कोई हदीस मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ऐसा फरमान अपने जहन नशीन करके यहाँ से रुख़्सत हों कि जो आइंदा ज़िंदगी में हमारे लिए कारआमद साबित हो। मैं सूरह मुल्क की एक आयत मुक़द्दसा का थोड़ा सा हिस्सा आपके सामने मैंने पेश किया है। हम जो है वो लंबी चौड़ी किसी गुफ्तगू करने की वक्त भी इसका मुकम्मल नहीं है और मुनासिब भी नहीं है। वैसे भी मैं जो है वो यहाँ पे 2 घंटे या 3 घंटे बयान करता रहूँ तो उसकी इतनी अहमियत नहीं है। बात वही मोतबर होती है जो मुख्तसर भी हो और अच्छी भी हो। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, अल्लाज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, कि ऐ इंसान, मैंने ज़िंदगी भी तुम्हारे लिए बनाई है और मौत भी तुम्हारे लिए बनाई है, और इस ज़िंदगी और मौत का फ़लसफ़ा और हिकमत ये है कि तुम्हारा रब तुम्हें आज़माना चाहता है कि कौन तुम में से अच्छे अमाल लेके आता है। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मौत व हयात का फ़लसफ़ा बयान फरमाया है। कितने ही हमारे अजीज़ों अकारब ऐसे होते हैं कि जिनके चेहरे को देखे बगैर हमारी सुबह नहीं होती। कितने हमारे दोस्त, हमारे प्यारे ऐसे होते हैं कि जिनकी संगत के बगैर हमारी शामें नहीं गुजरती। कितने हमारे करीबी दोस्त अहबाब ऐसे होते हैं कि जिनकी संगत के बगैर हमारी ज़िंदगी अजीरन लगती है। लेकिन क्या होता है कि बिल आखिर हकीकत ये है कि एक दिन ऐसा आता है कि हम अपने ही हाथों से उसी खूबसूरत चेहरे को, उसी खूबसूरत दोस्त को, उसी खूबसूरत संगत को, उसी खूबसूरत इंसान को अपने हाथों से मनो मट्टी तले दफन कर देते हैं। ये इंसान की हकीकत है, ये इंसान का बिल आखिर मकाम है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये मौत और हयात जो इंसान के लिए रखी है, उसका फ़लसफ़ा और हिकमत ये है कि तुम्हारा रब तुम्हें आज़माना चाहता है कि कौन तुम में से अच्छे अमाल लेके आता है। इसलिए मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, हमारी इस आज का महफ़िल पाक हमें ये पैगाम महसूस करवाए और हम यहाँ से जब रुख़्सत हों तो हमारे जहन में ये बात अच्छी तरह से जानशीन रहे कि हमने इस दुनिया से रुख़्सत होना है। आज ऐसा वक्त है कि हम किसी जाने वाले के लिए इकट्ठे होकर दुआए मग़फ़िरत कर रहे हैं, तो हम याद रखें कि एक दिन ऐसा भी आने वाला है, हम नहीं होंगे, कोई हमारे लिए हाथ उठा के दुआ करेगा। इसलिए मौत सबसे बड़ी बानसीयत है। हज़रत नबी करीम अलैहिस्सलाम के बारगाह में सवाल किया गया, या रसूल अल्लाह, अक्लमंद इंसान कौन है, समझ वाला इंसान कौन है, समझदार किसे कहते हैं? आज हमारे माशरे में मादियत परस्ती का दौर है। हम अक्लमंद उस इंसान को समझते हैं जो दुनिया की दौड़ में अच्छी तरह से लोगों के गर्दने फैलान के तो वो आगे बढ़ना जानता हो। हम अक्लमंद उसको कहते हैं जो दुनिया की इस मामलात में अपनी फुर्ती दिखाए, तेजी दिखाए, होशियारी दिखाए और हम लोगों से मादियत के ज़माने में आगे बढ़ता चला जाए। उसके पास अच्छा रहन सहन भी हो, अयाशी भी हो, जिंदगी गुजारने के अच्छे लवाजमात भी मौजूद हों। हम समझते हैं ये इंसान बड़ा अक्लमंद है, ये इंसान बड़ा काबिल इज्जत है। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ मेरे सहाबी सुन, अक्लमंद इंसान वो शख्स है जिसको हमेशा आखिरत की फिक्र रहती है। जो शख्स हमेशा इस दुनिया की फिक्र नहीं करता बल्कि आखिरत की फिक्र करता है, और जो शख्स इस दुनिया में रहते हुए आखिरत को याद रखते हुए इस दुनिया से अपने मामलात को अच्छे तरीके से निपटा के इस दुनिया से रुखसत होता है, वो शख्स कामयाब भी है, अक्लमंद भी है और समझदार भी है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इस महफिल पाक में हाजिर होकर
ہمیں جو فیوز و برکات ہیں کلام پاک کے، نعت شریف کے، وہ بھی سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے، اور بالخصوص جو اللہ رب العزت کا دیا ہوا پیغام محبت ہے، جو پیغام واضح و نصیحت ہے، اللہ رب العزت ہمیں اس پیغام کو بھی قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بات دراصل یہی ہے کہ اللہ رب العزت نے جو قرآن پاک میں ارشاد فرمایا، الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، وہی پروردگار ہے جس نے موت کو بھی پیدا کیا ہے اور زندگی کو بھی پیدا کیا ہے، اور اس موت اور زندگی کی کشمکش میں انسان کو ایسا پھنسایا ہے، اور اس پھنسانے کی حکمت یہ ہے کہ اللہ رب العزت فرماتا ہے لیبلوکم ایکم احسن عملا، تمہارا رب تمہیں آزمانا چاہتا ہے کون تم میں سے اچھے اعمال لے کے آتا ہے۔ میرے دوستوں، میرے بھائیوں، اچھا عمل پیسوں کا محتاج نہیں ہوتا، اچھا عمل شہرت کا محتاج نہیں ہوتا، اچھا عمل کسی بڑی شخصیت کا محتاج نہیں ہوتا۔ آپ اپنے بھائی کے ساتھ وجہ مطلق کے ساتھ، اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا، تم جب اپنے مسلمان بھائی سے ملتے ہو، اس کے ساتھ مصافحہ کرتے ہو، تمہارے چہرے پر بشاشت ہوتی ہے، مسکراتے چہرے کے ساتھ جب اپنے بھائی سے ملتے ہو، اس سے جدا ہوتے ہو، تو تمہارا رب تمہارے دونوں کے گناہ معاف کر دیتا ہے۔ یہ نیک عمل یہ بھی ہے، ہم اپنے مسلمان بھائی کے ساتھ مسکراتے چہرے کے ساتھ ملیں، سلام میں پہل کریں، سلام کا جواب دیں، ہم راستے میں بڑی تکلیف دہ چیز کو، پتھر کو بھی ہٹا دیں، یہ بھی نیک عمل ہے۔ جو نیک اعمال ہوتے ہیں یہ کسی شخصیت کے یا بڑی جو ہے وہ عہدے کے محتاج نہیں ہوتے۔ نیک اعمال تو اللہ رب العزت نے ایمان کی مٹھاس میں رکھے ہیں، جس کے سینے میں ایمان ہے وہ کوئی نیک عمل کرے گا، وہ اس کی مٹھاس کو محسوس کرے گا۔ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث پاک ہے، اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا، ثلاث من کن فیہ وجد حلاوۃ الایمان، کہ جس شخص کے سینے میں یہ تین علامات پائی جاتی ہیں، تین نشانیاں پائی جاتی ہیں، اس شخص کو اللہ رب العزت ایمان کی مٹھاس عطا کرتا ہے۔ تو ایمان کوئی مادی چیز نہیں ہے کہ جس کو زبان پہ رکھیں گے تو ہمیں مٹھاس محسوس ہوگی، یہ کوئی رس گلہ نہیں ہے کہ جس کو زبان پہ رکھیں ہمیں اس کی جو ہے وہ مٹھاس محسوس ہوگی، نہیں، ایمان ایک کیفیت کا نام ہے۔ ایمان کی مٹھاس یہ ہے کہ جب بندہ ایمان کو محسوس کرتا ہے تو اس انداز کے ساتھ کرتا ہے کہ وہ شخص جب سجدہ کرے تو اس کی پیشانی سجدے کے ذوق کو محسوس کرے، اور جب تلاوت کرے تو اس کی زبان قرآن پاک کے الفاظ کو محسوس کرے، جب وہ نیک عمل کرے تو وہ بظاہر نیک عمل لوگوں کی نظر میں معیوب بھی ہوتا ہو، لیکن اس کا دل ایمان کی مٹھاس کو قبول کرے اور وہ سمجھے کہ میرا رب اس بات پہ راضی ہے۔ اس لیے میرے دوستوں، میرے بھائیوں، یہ نیک اعمال جو ہوتے ہیں یہ پیسے کے محتاج نہیں ہوتے، شہرت کے محتاج نہیں ہوتے، یہ کسی کام کے یا کسی نام کے محتاج نہیں ہوتے۔ نیک عمل انسان جب بھی کرتا ہے اس کا ایمان اس کو بڑھاوا دیتا ہے، اس کا ایمان اس کو تسلی دیتا ہے۔ زندگی کا یہ اصول یاد رکھیں کہ لیبلوکم ایکم احسن عملا، یہ زندگی دارالعمل ہے، یہ آزمائش کا گھر ہے، اس میں ہمارے سامنے دونوں راستے بالکل عیاں ہیں، برائی کا راستہ بھی سامنے کھلا ہے، اچھائی کا راستہ بھی سامنے کھلا ہے، یہ ہماری مرضی ہے، اس نے ہمیں اختیار دیا ہے۔ تم مسجد میں چلے جاؤ یا بازار میں چلے جاؤ، تم اذان سن کے چاہے جو ہے وہ بیٹھے رہو، چاہے وضو کر کے اس کی بارگاہ میں حاضر ہو جاؤ، یہ اس نے ہمیں اختیار دیا ہے۔ لیبلوکم ایکم احسن عملا، وہ تمہیں آزماتا ہے کون اچھے عمل لے کے آئے گا۔ دعا کریں اللہ رب العزت ہم سب کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنی آئندہ زندگی میں یہ کوشش کریں۔ بندہ کوشش کرتا ہے، اللہ رب العزت اس کو توفیق دیتا ہے، اس کی مدد شامل حال ہوتی ہے۔ جب بندہ ارادہ کر دیتا ہے اچھے کام کا تو اللہ رب العزت ضرور اس کی مدد فرماتے ہیں۔ تو اللہ رب العزت ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہماری اس محفل کو، اس مجلس کو مرحومہ کے لیے باعث بخشش بنائے اور ہم سب کے لیے باعث نجات بنائے۔